नाजरीन किराम, इस वक्त सियासी मंजरनामे पर हुकूमत के अवसान हता हो गए हैं। जेल में बैठा एक शख्स उनके गले में हड्डी की तरह फंसा हुआ है, जो जिस्मानी और आसाबी तौर पर टूटने का नाम नहीं ले रहा, और जिसे तोड़ने की कोशिश में हुकूमती हल्कों ने अपनी सियासत, इदारों का वकार और मुल्की सलामती सब दाव पर लगा दिए हैं। इमरान खान जेल में होते हुए भी कठपुतली हुकूमत की पुतली पुतली टांगों में लर्जिश पैदा कर रहा है, जिसका तोड़ इन्होंने एक पतली टांग और हल्के किरदार के मालिक शख्स परवेज हटक को निकाला है, जिसको इमरान खान के खिलाफ बतौर गवाह पेश किया जाना है। एक जानिब हुकूमत ने इमरान खान के खिलाफ एक कमजोर और नातवा हथियार परवेज हटक को लॉन्च करना है, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान ने भूख हड़ताल का अंदिया दे दिया और तहरीक इंसाफ ने जलसा ना करके भी जलसा कर दिया। इन सारी इश्यूज पर बारी बारी बात करते हैं। इस वक्त बड़ी खबर यह है कि जेल में नारवा सलूक और इंसाफ ना मिलने के बायस इमरान खान का भूख हड़ताल पर जाने का फैसला। इमरान खान पार्टी से मशावरत के बाद भूख हड़ताल की तारीख देंगे। जनाब, ये बता दो कि मुहज्जब ममालिक में भूख हड़ताल एक मुअस्सर सियासी हिकमती अमली समझी जाती है, जिसके जरिए इक्तिदार में बैठे लोगों से अपने मुतालबात मनवाने के लिए दबाव डाला जाता है। लेकिन यहाँ मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या पाकिस्तान का शुमार किसी भी तरीके से मुहज्जब ममालिक या जमहूरियत पसंद मुआशरों में किया जा सकता है? यकीनन मुझ समेत बहुत सौ की राय नफी में होगी। लिहाजा ये बुज़दिल और गैर जमहूरी और गैर सियासी हुक्मरानों पर इस भूख हड़ताल का कोई असर नहीं होना। हालांकि इमरान खान का कद इतना है कि अगर वो भूख हड़ताल में गए तो पूरे मुल्क में तहरीक इंसाफ के वर्कर्स भूख हड़ताली कैंप कायम करके हुकूमत के लिए एक नई सूरत हाल बना सकते हैं, जो कि मुहर्रम उल हराम जिसकी आमद है के दौरान हुकूमत के लिए अच्छा खासा दर्द सर बन सकते हैं। मगर मेरी राय में ये एक अच्छा अमल नहीं होगा, क्योंकि मौजूदा सोकाल हुक्मरान और इनके तबलचे इस भूख हड़ताल का मजाक ही उड़ाएंगे और गालम गलोच ही कर सकते हैं, जो कि इकलौता काम है जिसमें नून लीग और पीपल पार्टी एक्सपर्ट हैं। भट्टो बेनजीर, नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने हमेशा बदतहजीबी और बदजुबानी की सियासत की है। इनके नजदीक अपने मुखालिफ को गाली देना और जुल्म जबर करना ही सियासत है। लिहाजा इमरान खान साहब को इस मौके पर इन बुज़दिल हुक्मरानों को बुज़दिली दिखाने का एक और मौका नहीं देना चाहिए। खान साहब कहते हैं कि जेल वाले परेशान हैं कि मुझे हमूदुर रहमान रिपोर्ट अडियाला जेल के अंदर कैसे मिल गई। वो इस मामले को देख रहे हैं और ऊपर बैठे ताकतवर ये चाहते हैं कि मैं गारंटी दूं कि इक़्तिदार में आकर इन पर हाथ नहीं डालूंगा। 1 साल होने वाला है मुझे चक्की में ठहराया हुआ है, सख्त गर्मी के बावजूद इसकी शिकायत नहीं करूंगा। इसके साथ साथ इमरान खान ने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा से मुस्तफी होने का मुतालबा भी कर दिया और कहा कि काजी फैज़ ईसा मुस्तफी नहीं होते तो बेंच से अलीदगी इख्तियार कर ले। इसके साथ साथ खान साहब ने इस मर्तबा आर्मी चीफ का नाम लेते हुए कहा कि जनरल आसिम मुनीर ने नून लीग और पीपल पार्टी का जनाजा निकाल दिया है। बजट के बाद इनकी सियासत खत्म हो गई है। इनके साथ वो हो गया है जो दुश्मन के साथ भी नहीं होना चाहिए। खान साहब कहते हैं कि पूरा मुल्क कह रहा है कि सबसे बड़ा फ्रॉड इलेक्शन कराया गया, लेकिन चीफ जस्टिस फैज़ ईसा इलेक्शन कमीशन की तारीफ कर रहे हैं। इसके साथ खान साहब ने शरीफ फैमिली पर भी एक बाउंसर दाग दिया और कहा कि मरियम नवाज, नवाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ के बयानात की वीडियोस मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को कहूंगा कि इन पर भी मुकदमात बनाए जाए। खान साहब जेल में रहते हुए भी काफी जारहाना सोच रखते हैं। हालांकि सख्त गर्मी और छोटे से कमरे में इन जालिमों ने बगैर किसी जुर्म के रखा हुआ है, और इस पर सितम ये कि तहरीक इंसाफ को अदालती हुक्म के बावजूद जलसा करने की इजाजत नहीं, जिस पर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का रद्दअमल कुछ यूँ आया कि कल अदालत के अहकामात पर जलसे की जुडिसियो ने इजाजत दी। एनओसी को कमिश्नर ने कैंसिल कर दिया। जब इजाजत दी जा रही थी उस वक्त सतोपिया हुआ था। इस जलसे से एस्टेब्लिशमेंट डर गई। हम उनसे पूछेंगे उनका बजट कहाँ इस्तेमाल होता, इनके वीगो डाले कहाँ इस्तेमाल होते हैं, और इनके वीगो डाले अजहर मशवानी के प्रोफेसर बाइयों को, रिजवान अहमद को, शहबाज गिल के बाई को उठाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। जलसा आशूरा के बाद होगा, क्योंकि उन्होंने अदालत का हुक्म ना मानकर तौहीन अदालत की, इसलिए हम अदालत जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, इस वक्त तहरीक इंसाफ के वर्कर्स अपनी लीडरशिप पर बरहम है, लेकिन ये बात जहन में रखें कि आपने जलसा करके जो पैगाम देना था वो बगैर जलसे की ही दे दिया, बल्कि हुकूमत को घुटनों पर गिरा दिया, क्योंकि जलसे की इजाजत ना देना हुकूमत के खौफ का मजहर है। लिहाजा फिलहाल सुकून से घर जाएं और बेहतर मौका पर अपनी तवानाई इस्तेमाल करें। इसके साथ साथ इस पुतले किरदार के पुतले आदमी, जिसको आदमी से बेहतर मुर्दा कहना अच्छा होगा, जी परवेज हटक की बात कर रहा हूँ, को तेल शेल लगाकर अपनी इस्तिताअत से ज्यादा वजन उठाने के लिए एक बार फिर तैयार किया जा रहा है। इस बेचारे को पहले तो पुख्तूनख्वा में इमरान खान की सियासत खत्म करने का टास्क दिया गया था। इमरान खान की सियासत खत्म करना तो दूर, इस बेचारे की अपनी नन्ही मुन्नी सी सियासत ही खत्म हो गई। ये कपड़ों में फंसा हुआ हैंगर वजीर आला बनने के बाद तहरीक इंसाफ को धमकियां देता था, मगर अब बात गवाही तक आ गई है। लेकिन इस मुमकिन गवाही से पहले ही अली अमीन गंडापुर ने इस जिंदा लाश की जान निकाल दी है। अली अमीन गंडापुर ने परवेज हटक को खबरदार करते हुए कहा है कि इमरान खान के खिलाफ झूठी गवाही दी तो सूबे में इसके लिए रहने की जगह नहीं होगी। तफसीलात के मुताबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार अली अमीन गंडापुर ने जिला मानसेरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम एहतिजाजी जलसे से खिताब
خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اعلان کرتا ہوں کہ باجوہ غدار ہے اور جو بھی باجوہ بنے گا ہم اس کو غدار کہیں گے۔ یہ سیاسی جنگ ہے، ادارے ہمارے اور ہمارا مینڈیٹ چوری کرنے والوں کے بیچ نہ آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کا NOC معطل کرنے پر توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق PTI کی جانب سے اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے، جس میں جلسے کا NOC معطل کرنے پر چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور IG اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کارروائی کی استدعا کی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، چیئرمین PTI برسٹر گوہر، رکن قومی اسمبلی عمیر نیازی اور شہریار افریدی اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے۔ ان کے علاوہ ممبران قومی اسمبلی ثناء اللہ مستی ہیل اور شاہد ہٹک بھی اسلام آباد ہائی کورٹ گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو ایک مرتبہ پھر اسلام آباد میں جلسے کے انعقاد سے روک دیا گیا ہے۔ اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے تحریک انصاف کو پشاور روڈ ترنول کے مقام پر جلسے کی اجازت دی گئی تھی، تاہم اب انتظامیہ نے سیکورٹی خدشات اور دہشت گردی کے سبب اجازت نامہ منسوخ کر دیا ہے۔ اس ضمن میں چیف کمشنر اسلام آباد کی زیر صدارت محرم الحرام اور دیگر سیکورٹی خدشات کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اعلیٰ سطح اجلاس منعقد ہوا، جس میں سیکورٹی اداروں کے افسران نے بھی شرکت کی، جبکہ سیاسی جماعت کا کوئی بھی نمائندہ دعوت کے باوجود اجلاس میں شریک نہیں ہوا۔ اور اس موقع پر PTI کی مرکزی رہنما شاندانہ گلزار نے کہا کہ عمران خان نے اندیہ دیا کہ آئندہ ایجنسیز کے ملاقاتیوں کو روکا تو بھوک ہڑتال کروں گا۔ مجھے کوئی سہولت نہیں چاہیے، باقی قیدیوں کی طرح رہوں گا، لیکن مجھے بھی ملاقاتیوں سے ملنے کی سہولت ہونی چاہیے۔ عمران خان نے کہا عزم استحکام آپریشن قابل قبول نہیں ہے، فوجی آپریشن کی ہمیشہ مخالفت کی۔ مرکزی رہنما شاندانہ گلزار نے کہا کہ عمران خان نے کل ملاقات کے لیے ہمیں بلوایا ہوا تھا، کچھ جلسے اور آئندہ کی اسٹریٹجی کے لیے ضروری باتیں کرنی تھی۔ عمران خان نے ہدایت کی کہ پارٹی ایشوز کو پارٹی کے اندر حل کرے، عزم استحکام آپریشن قابل قبول نہیں ہے، میری ہمیشہ سے ایک لائن ہے، میں نے فوجی آپریشن کی ہمیشہ مخالفت کی، میرے پارٹی لوگوں کو مجھ سے نہیں ملنے دیا جا رہا، یہ عدلیہ کی نہیں ایجنسیز والوں کی جانب سے تھا، اگر آئندہ میرے ملاقاتیوں کو نہ ملنے دیا گیا تو بھوک ہڑتال کروں گا۔ ایجنسیز والوں سے اتنا تنگ ہوں کہ ابھی تک تمام MNAs کی لسٹیں بھی نہیں دی گئی۔ نواز شریف، آصف زرداری، مریم نواز، ان کے کمروں میں AC تھے، گھر کے کھانے، کپڑے، استریاں میسر تھی۔ نواز شریف کو ملک واپسی پر لاہور ایئرپورٹ پر ریلیف مل جاتا ہے، عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ قانون اپنا کام کر رہا ہے، عمران خان کا قاضی فائزیسا پر اعتماد نہیں ہے، قاضی فائزیسا غیر جانبدار ہے۔ شاندانہ گلزار نے کہا کہ فواد چودھری اگر واقعی پارٹی میں واپس آنا چاہتے ہیں تو ان کو جلدی کس بات کی ہے؟ فواد چودھری جب PTI میں تھے تو بڑے ایکٹیو انسان تھے، اب ان کو پتہ چلا کہ پارٹی چھوڑنے، بیان دینے یا تصویر بنانے کی ٹائمنگ ٹھیک نہیں تھی۔ عمران خان نے کہا کہ دو طرح کے لوگ پارٹی کو چھوڑ کر گئے تھے، ایک فائلوں والے اور ایک مجبوریوں والے لوگ، میں ان کے کیسز دیکھ کر پارٹی میں واپس لینے کا فیصلہ کروں گا۔ علی امین نے بھی اپنی گولہ باری تیز کر دی ہے، ان کا کہنا تھا کہ سنا ہے کہ پرویز ہٹک کو عمران خان کے خلاف گواہی کے لیے بلایا جا رہا ہے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر احسان فراموش پرویز ہٹک نے عمران خان کے خلاف جھوٹی گواہی دی تو اس صوبے میں اس کے لیے رہنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ قسم کھاتا ہوں کہ عمران خان کی رہائی کی اس تحریک میں پہلی گولی میں کھاؤں گا۔ ہمارے بزرگوں نے انگریزوں سے آزادی حاصل کی، ہم ان لٹیروں سے آزادی حاصل کریں گے۔ مریم نواز نے پنجاب میں لوگوں پر ظلم و ستم کا سلسلہ بند نہ کیا تو KP پنجاب جا کر لوگوں کا ساتھ دے گا۔ PDM والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر عمران خان نے سسٹم اور اداروں پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا تو پھر ہم خود انصاف بھی لیں گے اور اپنا حق بھی لے کر دکھائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے قائدین عمر ایوب خان، اسد کیسر اور علی محمد خان کے علاوہ محمود خان اچکزئی اور دیگر نے بھی جلسے سے خطاب کیا۔ PTI چیئرمین برسٹر گوہر، بابر سلیم سواتی، ارشد ایوب خان اور دیگر نے بھی جلسے میں شرکت کی۔ ناظرین کرام، آپ سب کا ہمارا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔